बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ख़वातीन व हज़रात, मैं मोहम्मद शहजाद अब्बास हूँ और आप देख रहे हैं मेरा फेसबुक और यूट्यूब ऑफिशियल चैनल। उसूली और 360 ज़ाविये के ऊपर ख़बरों का तज्ज़िया जानने के लिए खुश आमदीद। एक हदीस पाक सरकार पाक सलाम की आपके साथ कोट करनी है, जिसमें ये फरमाया गया था कि अगर मदीने से कैपिटल एक मरतबा निकल जाएगा तो दोबारा वापस मदीने के अंदर कैपिटल नहीं आएगा। और एक दौर ऐसा भी आएगा जब अरब सरजमीन जो है वो नामूसे दीन खो देंगी और उसकी वजूहात की बेस के ऊपर बड़ी सारे जो है वो मसाइल पैदा होंगे। आज मुझे लगता है कि शायद वही दौर है कि सरजमीन अरब जो है, जिसमें सऊदी अरेबिया भी शामिल है, यमन, ओमान, यूएई और जितने भी अरब कंट्रीज हैं, खलीज ममालिक हैं, इसके अंदर इतनी ज़्यादा जो है वो इस वक्त तफरके देखने को मिल रहे हैं। और पहले बात जो थी वो सिर्फ कॉन्फ्लिक्ट्स के ऊपर थी, पहले बात सिर्फ जो है वो लफाजी के ऊपर थी और आपस में इख्तलाफात के ऊपर थी, लेकिन अब जो है बाकायदा तौर पर सऊदी अरेबिया के ऊपर हमले शुरू कर दिए गए हैं हूसी बागियों की तरफ से। अब इन हमलों का मकसद क्या है वो जानकर आप और मैं दोनों ही जो हैं, चूँकि हम इस्लामाबाद और इस्लामाबाद से रिलेटेड जितनी भी चीज़ें पूरी दुनिया के अंदर होती हैं उनसे तो हम वाकिफ़ हो जाते हैं, मगर अगर आप पूरे आलम इस्लाम के कैपिटल की बात करें, यानी पाकिस्तान के कैपिटल का तो हम जान लेते हैं और हम सोच लेते हैं, लेकिन आलम इस्लाम का जो कैपिटल है उसकी अगर हम इस वक्त पॉलिटिक्स की बात करें, और मैं और आप जान के जो है वो हैरान हो जाएंगे। सऊदी अरब के अंदर इतने इस वक्त जो है वो मामलात ख़राब हुए पड़े हैं। पहली चीज़ तो ये है कि आपको बता दूं कि जाजान जो सिटी है उसके अंदर हूसी बागियों ने मिसाइल धाबे और मिसाइल से हमले किए। ये आज की, अभी इस वीडियो को रिकॉर्ड करने से 1 घंटा पहले की खबर है। और वो मिसाइल हमले जो हैं वो इतने उन्होंने ज़बरदस्त किए हैं, ख़तरनाक तरीके से यानी किए हैं कि बहुत ज़्यादा नुकसान हुआ है। अभी तक की जो इतलात हैं उसके मुताबिक ज़ख्मियों की तो अभी कोई तादाद बताई नहीं जा रही, मतलब 15 से 20 लोग कहे जा रहे हैं कि ज़ख्मी हुए हैं। जो जांबाक हुए हैं वो एक प्लेस के ऊपर 2 लोग जांबाक हुए हैं और एक प्लेस के ऊपर एक जांबाक हुए हैं, यानी 2 डिफरेंट प्लेसेस के ऊपर जो है वो स्ट्राइक की गई। और कुछ वर्कशॉप्स थी उनको भी नुकसान पहुंचाया गया, सनती वर्कशॉप्स थी, फिर इसके अलावा एक मार्केट थी छोटी सी। तो ये जो है वो जाजान सिटी के ऊपर, ये जाजान जो है वो समुद्री सिटी है, यानी इसके साथ समंदर लगता है और यमन का जो अहाता है उससे नज़दीक तरीन ये शहर बनता है सऊदी अरब का। अब एक तो मामला ये है कि ये स्ट्राइक जब हुई, इस तरह के मामला जब हुए तो सऊदी अरब की जो अरब इत्तेहाद फौज है उसकी तरफ से भी स्ट्राइक्स किए गए। लेकिन इस बात के जानने के साथ ये बात जानना बड़ा जरूरी है कि हूसी बागी इस मिसाइल हमले के साथ क्या कह रहे हैं, यानी उन्होंने क्या वो जुमले अदा किए कि जिन जुमलों को सुनने के बाद मैं ये समझ रहा हूं कि शायद ये हमले तो छोटे हैं, इससे बड़ी भी इस वक्त जो जंग है वो किनारे पर आन पहुंची है। वो खबर आपको बताता हूं, मगर तफसील में जाने से पहले आपसे गुजारिश है कि आपने अभी तक अगर हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो उसको प्लीज़ सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को प्रेस कर लें, क्योंकि यही एक वाहिद और आसान तरीका है आपके और हमारे साथ के इस तरीके से बने रहने का। अच्छा, एक तो मैं आपको बता दूं कि हूसी बागी जो हैं उनको पहले ही सऊदी अरब की तरफ से इस तनकीद का निशाना बनना पड़ता है कि उनको ईरान की हमायत याफ्ता है और ईरान जो है वो उनको सपोर्ट करता है सऊदी अरब के खिलाफ। मगर ईरान बाज़ुकात जो है वो अपने नेशनल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर और बाज़ुकात इंटरनेशनल प्लेटफॉर्म्स के ऊपर बड़ी दफ़ा वजारत ख़ारजा की तरफ से इसकी जो है वो इसके ऊपर बात की गई है और इसको कहा गया, बाकायदा तौर पे कहा गया है कि इस तरह की कोई बात नहीं है। अच्छा, एक तो ये वजह है जिसकी वजह से ईरान और सऊदी अरब के कॉन्फ्लिक्ट्स जो हैं वो आपस में बहुत ज़्यादा बढ़ते जा रहे हैं। दूसरी बात इस वक्त ये है कि आप जानते हैं कि आज से कोई 1 हफ्ता पहले इंटरनेशनल फिल्म फेस्टिवल के हवाले से सऊदी अरब के अंदर बहुत बड़े कॉन्सर्ट्स हुए हैं और उन कॉन्सर्ट्स की जो बड़े होने की अहमियत है या तादाद है वो आप इस अंदाजे से लगा सकते हैं कि अरब मीडिया के मुताबिक वहाँ पर उन सारे कॉन्सर्ट्स के अंदर कमो पेश 7 लाख लोगों की नकलो हरकत जो है वो देखी गई है। यानी आप अंदाजा लगाएं कि कितने बड़े कॉन्सर्ट्स वहाँ पे होंगे। और जो कॉन्सर्ट्स आपने सलमान खान के हवाले से वहाँ पर देखे थे
وہ تو ایک صرف جھلک تھی، اس کے علاوہ وہاں پر 4 بڑے کانسرٹس ہوئے تھے جو فلم فیسٹیولز کا حصہ تھے. یہ ایک ریزن تھی. دوسری وجہ جو ہے وہ امام کعبہ کا ہالی ووڈ کی موویز کے اندر کام کرنا دوسری وجہ تھی. تیسری وجہ پرسوں کی خبر یہ ہے کہ سعودی عرب کے اندر جو سینسرشپ ہوتی ہے موویز کی، یعنی آپ دیکھتے ہوں گے جب یوٹیوب کے اوپر یا نیٹ فلکس کے اوپر آپ کوئی فلم دیکھیں تو اس کے ساتھ لکھا ہوتا ہے 18+، 19+ یا 20+. وہ ایک سینسرشپ ہوتی ہے ایج ویور کی کہ یہ فلم جو ہے وہ اڈلٹ فلم ہے تو اس کو کم از کم اتنی ایج کے لوگ جو ہیں وہ دیکھیں. سعودی عرب کے اندر جو سینسرشپ موویز کی تھی وہ ختم کر دی گئی ہے، یعنی باقاعدہ طور پر یہ اعلان کر دیا گیا ہے کہ آپ جو مرضی بنائیں اور جو مرضی دکھائیں. اب اس کا جو مقصد ہے وہ مقصد سعودی عرب کے اندر سے جنم لے رہا ہے یا اس کو سعودی جو دوست نئے بن رہے ہیں جن میں فرانس اور USA شامل ہے ان کی طرف سے ہی کہا جا رہا ہے، یہ سمجھ سے بالا تر ہے. مگر یہ وہ وجوہات ہیں جس کی بیس کے اوپر اس وقت حوثی باغی جو ہیں وہ سعودی عرب کے اوپر میزائل داپ رہے ہیں. اور دوسری وجہ جو ان کی آپس میں بارڈر کلیش چل رہا ہے وہ تو چل ہی رہا ہے، یعنی وہ پچھلے 7-8 سال سے جو ہے وہ بارڈر کلیش تو ہو ہی رہا ہے. مگر ابھی جو ان کے ذہنوں میں ایک ذہن سازی کریٹ ہو چکی ہے وہ سعودی عرب کے بارے میں یہ کریٹ ہو چکی ہے کہ یہ یہود و نصارہ کے ساتھ دوستی کا ہاتھ ملا چکے ہیں اور اسلام کا بیڑا غرق کرنے کے حوالے سے اور دین کی جتنی بھی تعلیمات تھی ان کا بیڑا غرق کرنے کے حوالے سے سعودی عرب اپنا قدم بڑھا چکے ہیں. یہاں پہ کسینوز کھول چکے ہیں، یہاں پر یہ کانسرٹس کروا چکے ہیں، یہاں پر یہ ڈانسنگ کلب اوپن کر چکے ہیں، شراب دنیا کی بہترین جو ہے وہ سعودی عرب سے ملتی ہے. تو یہ وہ بنیادی معاملات ہیں، وہ چیزیں ہیں جو سعودی شہزادے خود اپنے آپ کو عیاشی میں گم کر بیٹھے ہوئے ہیں. اور ان کی اس گمشدگی میں جو عرب ہے وہ نہ صرف سعودی عرب بلکہ جتنا بھی عرب ہے وہ آپس میں اس طریقے سے لڑ کر تباہ ہوں گے کہ پوری دنیا جو ہے وہ یہ تباہی بڑے غور سے دیکھے گی. اس وقت اگر سعودی عرب کے معاملات کے اوپر، سعودی عرب کے حرکات کے اوپر اگر عالم اسلام کے جو بڑے مسلم ممالک ہیں جن میں پاکستان، ترکی شامل ہے، ایران شامل ہے، ملیشیا شامل ہے، اگر یہ ممالک اس وقت اپنا کردار ادا نہیں کرتے اور سعودی عرب جس طریقے سے ماڈرن اور کیپٹلزم کی طرف جا رہا ہے اور ماڈرنزم کی طرف جا رہا ہے اور لبرلزم کی طرف جا رہا ہے، سیکولرزم کی طرف جا رہا ہے، تو یہ ایک ایسا بنیادی دائرہ کھینچیں گے جس دائرے کے اوپر پھر ان کے اوپر نہ صرف میزائلز بلکہ بڑی ساری ایسی چیزیں ہوں گی کہ یہ سوچیں گے بھی نہیں ہمارے ساتھ ہوا کیا. اور ان کو ان سارے معاملات کے اوپر جو ہے وہ یہ بھی چیز سوچنی چاہیے کہ کہیں ان کے ان معاملات کی وجہ سے، ان حرکتوں کی وجہ سے اللہ ان کو عذاب نہ دے، وہ چاہے حوثی باغیوں کی صورت میں ہو، وہ چاہے کسی اور صورت میں ہو. یعنی ہم یہاں پر حوثی باغیوں کو سپورٹ نہیں کر رہے، میں آپ کو ان کا نقطہ نظر بتا رہا ہوں کہ آپ یہ اندازہ لگائیں کہ کس طریقے سے وہ وائلیشن آف ریلیجنس کو پوائنٹ آف ویو بنا کے سعودی عرب کے اوپر اٹیکس کر رہے ہیں. اور یہ ہی سب سے زیادہ خطرناک بات ہوتی ہے کہ دین کو پوائنٹ بنا کے جو ہے وہ کسی کے اوپر اٹیک کیا جائے. میں سمجھتا ہوں کہ اس وقت سعودی شہزادوں کو اپنی ان تمام پالیسیز کے اوپر غور کرنا چاہیے جو پالیسیز ان کے اپنے گلے میں پڑ گئی ہیں. ان تمام تفصیلات کے ساتھ ابھی میں آپ سے اجازت چاہوں گا. آپ سے گزارش ہے کہ آپ نے ابھی تک اگر ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا تو اس کو پلیز سبسکرائب کر لیں، بیل آئیکن کو پریس کر لیں، کیونکہ یہی ایک واحد آسان طریقہ ہے آپ کے ہمارے ساتھ. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے اللہ تعالیٰ پاکستان کا اور پاکستان کے نوجوانوں کا حامی ناصر ہو. اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا. اللہ حافظ.